एक ऐसी सल्तनत जहां सच बोलना जुर्म था, जहां झुकना इबादत नहीं मजबूरी बन चुका था। अमीर बुश का हुक्म मानो और हमारे बुतों के सामने सजदा करो। जहां बुतों के आगे सजदा न करने की सजा मौत थी। या अल्लाह, हमें माफ फरमा दे, कोई मौजज़ा दिखा दे, हमें इस जुल्म से निजात दे दे। ये वो दौर था जब ताकत हक का फैसला करती थी और बादशाह खुदा बन बैठा था। ये कहानी है उन नौजवानों की जिन्होंने ताकत के गुरूर को ललकारा। वो जमाना जुल्म का था जहां सच बोलना जुर्म और तौहीद पर कायम रहना बगावत समझा जाता था। रोमी सल्तनत का बादशाह दकियानूस अपने आप को खुदाओं का नुमाइंदा कहता था। मेरा हुक्म सुन लो, हर शख्स हमारे बुतों के सामने सजदा करे और उनके नाम पर कुर्बानी दे। जो इनकार करे उसके लिए सिर्फ मौत थी। इसी शहर में चंद नौजवान रहते थे। वो कहते थे, हमारा रब सिर्फ अल्लाह है, हम उसके सिवा किसी को नहीं मानते। एक दिन बादशाह का हुक्म शहर में गूंज उठा। आज जश्न है, आज सब बुतों के सामने झुकेंगे। मगर ये नौजवान खामोश न रहे। उन्होंने ऐलान किया, हम बुतों के सामने सजदा नहीं करेंगे, चाहे हमारी जान ही क्यों ना ले ली जाए। ये बात आग की तरह फैल गई, दरबार तक पहुंची और तख्त लरजने लगा। दकियानूस चीख उठा, इन्हें मेरे सामने लाया जाए। ये वो लम्हा था जहां ईमान आजमाया जाना था और तारीख लिखी जाने वाली थी। बादशाह ने तुंद आवाज में कहा, ऐ नौजवानों, तुम्हारी जवानी अभी बाकी है, अपने होश में आ जाओ। मेरे बुतों के आगे सजदा करो, वरना तुम्हें शहर की गलियों में लटका दिया जाएगा। एक नौजवान आगे बढ़ा। उसने कहा, हमने एक रब को माना है, हम उसके सिवा किसी के सामने नहीं झुक सकते। अगर तुम हमें कत्ल भी कर दो तो भी हम शर्क नहीं करेंगे। दरबार में खलबली मच गई। दकियानूस के चेहरे का रंग बदल गया। उसने कहा, इन्हें अभी कत्ल ना करो, इन्हें मोहलत दी जाए, शायद ये पलट आए। लेकिन ये मोहलत अल्लाह की तरफ से एक रास्ता थी। नौजवान जान गए थे कि अब शहर में रहना ईमान को खतरे में डालना है। अब यहाँ रुकना मुमकिन नहीं, हमें निकलना होगा। इसी रात वो खामोशी से निकले। शहर की रोशनियां पीछे रह गईं। सामने फैला था पहाड़ों का सन्नाटा। वो नौजवान चलते रहे, ना मालूम कब तक, ना मालूम कहां तक। इसी सफर में रास्ते के एक मोड़ पर उन्हें एक चरवाहा मिला। सादा लिबास, खामोश आंखें और दिल में वही यकीन। चरवाहे ने पूछा, तुम कौन हो और कहां जा रहे हो? हम अपने रब की रजा के लिए जुल्म से भाग रहे हैं। मैं भी इसी रब को मानता हूँ, मुझे भी साथ ले चलो। और यूं वो अकेला चरवाहा इस काफले का हिस्सा बन गया। इसके साथ था एक कुत्ता जो बगैर किसी हुक्म के इनके पीछे चल पड़ा। कुरान कहता है, कुछ कहेंगे वो 3 थे, चौथा उनका कुत्ता था। कुछ कहेंगे 5 थे, छठा उनका कुत्ता था। और कुछ कहेंगे 7 थे, 8वां उनका कुत्ता था। कह दो, मेरा रब उनकी गिनती बेहतर जानता है। सफ़र तवील होता गया। कदम थक गए लेकिन दिल मजबूत रहे। पहाड़ों के दरमियान एक ऐसी जगह आई जहां वक्त भी खामोश था। एक कदीम गार अंधेरे में लिपटा हुआ मगर अमान से भरा हुआ। उन्होंने एक दूसरे को देखा और गार में दाखिल हो गए। फिर सब ने मिलकर कहा, ऐ हमारे रब, हमें अपनी तरफ से रहमत अता फरमा और हमारे मुआमले को दुरुस्त अंजाम तक पहुंचा दे। ये दुआ थी जो आसमान तक पहुंची। और फिर थकन ने आंखों को बोझल कर दिया। वो लेट गए, लेकिन उन्हें मालूम नहीं था कि ये नींद आम नींद नहीं होने वाली। ये वो मकाम था जहां वक्त ने रुकना था और कुदरत को बोलना था। ये आम नींद न थी, ये अल्लाह की तरफ से अता की गई एक मुहाफिज नींद थी। कुरान कहता है, हमने गार में कई बरसों तक नींद तारी कर दी। अल्लाह उन्हें दाएं और बाएं करवटें देता रहा ताकि जिस्म सलामत रहे।
اور وقت کا اثر ان پر نہ پڑے، اور غار کے دہانے پر وہ کتا بیٹھا رہا جیسے کوئی محافظ ہو۔ دن گزرتے گئے، سال بنے، دہائیاں صدیوں میں بدل گئیں، بادشاہ بدلے، سلطنتیں مٹیں، قوانین ٹوٹے، نقشے بدل گئے، مگر غار میں سب کچھ ویسا ہی تھا۔ نہ سانس کی آواز، نہ حرکت کا احساس، نہ وقت کا شور۔ 300 سال اور اس پر 9 سال مزید، کائنات چلتی رہی اور وہ سوئے رہے۔ یہ نیند نہیں تھی، یہ اللہ کی قدرت کا اعلان تھا، اور یہ وہ لمحہ تھا جہاں انسان کی عقل رک جاتی ہے اور ایمان بولنے لگتا ہے۔ ظالم بادشاہ دقیانوس مر چکا تھا۔ اس کے بعد کئی تخت الٹے، کئی تاج گرے، رومی سلطنت میں صدیوں کی آندھیاں چلی۔ آخرکار وہ دن آیا جب ظلم کے قانون ٹوٹ گئے۔ وہ مذہب جس پر کبھی سزائیں دی جاتی تھیں، اب ریاست کا مذہب بن چکا تھا۔ شہر کے مندروں کی جگہ عبادت گاہیں بن گئیں۔ مگر اسی دنیا میں ایک نیا سوال جنم لے چکا تھا۔ لوگ کہنے لگے، مرنے کے بعد زندگی؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ شک دلوں میں پھیلنے لگا۔ بادشاہ نرم دل تھا، انصاف پسند تھا، مگر یہ وسوسہ اس کے دل کو بھی بے چین کرتا تھا۔ وہ راتوں کو اٹھ کر دعا کرتا تھا، اے اللہ، اگر تو حق ہے تو ہمیں کوئی نشانی دکھا دے جو دلوں کا شک مٹا دے۔ اور آسمان نے اس دعا کو سن لیا۔ ہوا بدلی اور صدیوں کی خاموشی ٹوٹ گئی۔ وہ نیند جسے کوئی توڑ نہیں سکا تھا، اب ٹوٹنے والی تھی۔ یہ وہ لمحہ تھا جہاں قدرت پردہ اٹھانے والی تھی۔ آنکھیں کھل گئیں۔ 300 سال بعد پلکیں حرکت میں آئیں۔ وہ اٹھ بیٹھے، دل دھڑک رہا تھا، لیکن یادیں وہی تھیں۔ ایک نے پوچھا، ہم کتنی دیر سوئے؟ دوسرے نے کہا، شاید ایک دن یا دن کا کچھ حصہ۔ بھوک محسوس ہوئی۔ انہوں نے فیصلہ کیا، ہم میں سے ایک شہر جائے اور کھانا لے آئے۔ ہوشیار رہنا، کسی کو شک نہ ہو۔ وہ نوجوان غار سے نکلا۔ جیسے ہی وہ شہر میں داخل ہوا، اس کے قدم رک گئے۔ یہ شہر، یہ تو وہ نہیں تھا۔ عمارتیں بدل چکی تھیں، لباس بدل چکے تھے، چہرے اجنبی تھے۔ وہ ایک دکان پر رکا، کھانا خریدا اور سکہ آگے بڑھایا۔ یہ سکہ؟ یہ تو صدیوں پرانا ہے۔ نوجوان گھبرا گیا۔ یہی سکہ تو چلتا تھا۔ لوگ جمع ہو گئے، سرگوشیاں پھیلنے لگیں۔ کیا یہ خزانہ ہے؟ یہ لڑکا کون ہے؟ بات دربار تک پہنچی۔ بادشاہ کے سامنے نوجوان نے سب کچھ سنا دیا، دقیانوس کا ظلم، ہجرت، غار اور نیند۔ بادشاہ کی آنکھیں بھر آئیں۔ اس نے کہا، دقیانوس تو 300 سال پہلے مر چکا۔ یہ سنتے ہی نوجوان کانپ گیا۔ ہم تو کل ہی سوئے تھے۔ بادشاہ سمجھ گیا، یہ وہ نشانی ہے جس کی وہ دعا کر رہا تھا۔ فوراً حکم ہوا، ہم غار کی طرف چلیں گے۔ بادشاہ، علماء اور شہر کے لوگ سب مل کر غار کی طرف بڑھیں۔ وہی پہاڑ، وہی خاموش راستے، لیکن فضا اب بدلی ہوئی تھی۔ جیسے ہی وہ غار کے دہانے پر پہنچے، دل دھڑکنے لگے۔ اندر بیٹھے نوجوان ان سب کے لیے اجنبی تھے۔ سوال ہوا، تم کون ہو اور یہاں کیوں ہو؟ انہوں نے وہی بات دہرائی، ہم اپنے رب پر ایمان لائے، ظالم بادشاہ سے بچنے کو یہاں پناہ لی اور کل ہی سوئے تھے۔ یہ سن کر بادشاہ کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے۔ اس نے دل ہی دل میں کہا، یہی وہ نشانی ہے جو اللہ نے ہمیں دکھائی۔ لوگوں کے دلوں سے مرنے کے بعد زندگی کا شک ہمیشہ کے لیے مٹ گیا۔ پھر نوجوانوں نے کہا، ہمیں اجازت دے کہ ہم دوبارہ غار میں چلے جائیں۔ بادشاہ نے نم آنکھوں کے ساتھ اجازت دے دی۔ وہ واپس غار میں داخل ہوئے، اور اس بار یہ نیند واپسی کی نیند تھی۔ غار ان کی آرام گاہ بن گئی اور دنیا کے لیے ایمان کی زندہ نشانی۔
صدیوں بعد بھی لوگ وہاں آتے ہیں اور یاد کرتے ہیں۔ جب طاقت ایمان کو دبانے آئے تو اللہ غار کو بھی قصر بنا دیتا ہے۔ یہ کہانی صرف ماضی کی نہیں، یہ آج کے انسان کے لیے ہے۔ جب سچ اکیلا ہو اور باطل شور مچائے تو یاد رکھو، خاموش ایمان اللہ کے نزدیک سب سے بلند آواز ہوتا ہے۔